बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इलेक्शन कमीशन के वकील इरफान कादिर तो सुबह बड़ी पड़े मारा थे कि कर लो जो करना है, किसी सूरत भी 14 मई को इंतखाब नहीं होंगे, किसी सूरत भी 3 रुकनी बेंच के फैसले को नहीं माना जाएगा, ये अकलियत का फैसला जो कुछ भी है। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने बिल्कुल अलहदा से सरप्राइज़ दिया है, क्या दिया, जो कुछ भी है 14 मई के हवाले से। इलेक्शन कमीशन की अदाओं पर मैं खैर डेफिनेटली बात करूँगा कि उन्होंने शेड्यूल जारी कर दिया, ये सब किया है। और इसकी वजह क्या है, कौन कौन से ऐसे इजलास हुए हैं जिसके बाद एक तरफ ग्राउंड किस किस्म की बनाने की कोशिश की जा रही है। बहुत अहम व्लॉग और इन्फॉर्मेटिव होने जा रहा है ये। तो सबसे पहले हम ज़रा वो बातें करें जो हम पहले दिन से ही कर चुके हैं। ये बात हमने पहले ही उठा दी थी कि जो फवाद चौधरी साहब अब उठा रहे हैं कि पीपल्स पार्टी बहुत सियानी निकली है इस सारी सिचुएशन के अंदर ना। फड़े तो ज़रूर मार रही है, चाहे मंडी बाउद्दीन में हो, चाहे लाड़काना में हो, चाहे गड़ी खुदा बख्श में हो, या मीडिया के सामने हो, वहाँ फड़ें बहुत ज़्यादा मारी जा रही है। मगर जिस जगह पे फड़ मार रही है वहाँ वो उनकी मौजूदगी ही मौजूद नहीं है, वहाँ वो उनकी ज़ात शरीक ही नहीं है। जी हाँ। और काबीना में क्या अहम तरीन इजलास जो हुआ था जिसमें बाकायदा ये कहा गया था कि 3 रुकनी बेंच के फैसले को मुस्तरद करते नहीं मानते, उसमें पीपल्स पार्टी के वज़रा ही शामिल नहीं थे। जी हाँ, पीपल्स पार्टी के अहम वज़रा शामिल, बिलावल भुट्टो शामिल है। चल बिलावल भुट्टो तो गड़ी खुदा बख्श में थे, बाकी शेरी रहमान और दीगर वो वज़रा जो इस्लामाबाद के अंदर ही मुकीम थे, वो भी उस काबीना के इजलास में मौजूद नहीं थे जिस काबीना ने ये फैसला किया कि कल सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच के फैसले को हमने मुस्तरद करते हैं। तो वजह भी इसकी बड़ी ज़बरदस्त है ना। तो इन्होंने अदालत के फैसले को मुस्तरद किया तो तौहीन अदालत का सामना तो करना पड़ेगा। जब ये वज़रा होंगे ही नहीं तो तौहीन अदालत इनके ऊपर कम अज़ कम नहीं लगेगी, क्योंकि काबीना पे कंटेम्प्ट तो लगनी जिन्होंने ये फैसला किया। जब रिकॉर्ड देखा जाएगा, एलामिया देखा जाएगा, पता चलेगा उस काबीना के इजलास में जब ये फैसला हुआ है तो कौन कौन वज़ीर मौजूद थे, कौन कौन नहीं थे। तो फौज ज़फ़र मौज तो है, तो उसमें जब ये लोग नहीं निकलेंगे तो ये ईजी है। तो बिलावल नाहल नहीं होने जा रहे, ये तो सब चीज़ें होगी। तो शेरी रहमान वगैरह और दीगर कुछ हैं पीपल्स पार्टी के, ये अक्लमंदी हुई है। और फवाद चौधरी ने इसकी आज बाकायदा निशानदेही भी की है। हम तो आपको पहले ही बता चुके हैं कि पीपल्स पार्टी इलेक्शन के अंदर जाना चाहती है। फिलहाल तालपुर का, सेंट्रल पंजाब के 202 हल्कों का बाकायदा तौर पर जूम की कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने कैंडिडेट्स को फाइनल करना था। ये तमाम चीज़ें आज की तारीख में हुई हैं। फरियाल तालपुर आसिफ अली जरदारी की बहन और बिलावल भुट्टो की पप्पो, तो ये इस पैराई के ऊपर चलते हुए काम करते हुए नजर आ रहे हैं। इतना आसान काम नहीं है इलेक्शन से भागना पीपल्स पार्टी के लिए, जो अपनी ऑलरेडी लाइनें फिक्स कर चुकी हुई हैं। काफ़ी चीज़ें बाप पार्टी की शक्ल में शामिल हो चुकी हैं। और इसके अलावा सिंध उन्होंने पक्का तौर पर मला हुआ है, और इधर मखदूम और दीगर अफराद के साथ मिलकर दूसरी गेम बनाने के चक्कर में तो उनका नथिंग टू लूज। तो बहरहाल जो हमने कहा था वो उसके ऊपर काम होता हुआ नज़र आ रहा है। अच्छा जी, ये तो ये हो गया। उधर एतजाज़ हसन साहब पीपल्स पार्टी से वैसे ताल्लुक़ है लेकिन सीनियर कानूनदान है, हर मकतबा पर उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता है। उन्होंने कहा वो शहबाज शरीफ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो खुद ढाल बनना था, जिन्हें उन्होंने ढाल बनने की बजाय काबीना को सामने ले आए हैं। यानी अब शहबाज शरीफ खुद भी जाएंगे और अपनी काबीना को भी नाअहल कराएंगे। एतजाज़ हसन साहब की बात को मैं वैसी हरफ आखिर समझता हूँ कानून की तशरीहात के हवाले से। उन्होंने कहा अब शहबाज शरीफ खुद भी जाएंगे और अपनी काबीना को भी नाअहल कराएंगे। और वैसे भी फवाद चौधरी साहब ने आज रात तक का वक्त दिया जी। उन्होंने कहा काबीना अरकान अपने फैसले से अलहदा हो जाए, जो उन्होंने कहा ना मुस्तरद करते हैं, अभी भी मौका है, अलहदा हो जाए, वरना हम सुबह नाअहली का रेफरेंस भेजने लगे हैं काबीना अरकान के ऊपर भी कि इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मुस्तरद किया। यानी अदालती हुक्म से इनकार, नाअहली इनकी तय हो जाएगी। तो यहाँ ये सब चीज़ें चल रही हैं। उधर मरीम नवाज़, राना सनाउल्लाह साहब, इरफान कादिर साहब, ये सब कह रहे हैं कि इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे, 8 अक्टूबर होंगे, ऐसी की तैसी करा के देख लो, ये कर लो, वो कर लो। अभी मैं मरीम बीबी की गुफ्तगू में बात नहीं कर रहा, मैं वैसे बता रहा हूँ। वहाँ ये कर रहे तो वहाँ इलेक्शन कमीशन ने इनको सरप्राइज़ दिया। मैं सबको सरप्राइज़ भी इसलिए नहीं कहता क्योंकि आईनी इदारा है, दूसरे आईनी इदारे से तसादुम नहीं कर सकता वो। और कद लिहाज में, रिस्पेक्ट में वो ज़रा ज़्यादा ही है सुप्रीम कोर्ट, तो उसकी बात हर हालत में इनको माननी है, इदारे के साथ खड़ा होना है। अहम तरीन इजलास बुलाया गया पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर का, 4 सूबाई चीफ उसके अंदर मौजूद थे, कानूनी टीम मौजूद थी, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन मौजूद थे। उन सब के सामने कहा गया कि जनाब हुकूमत ये चाह रही है, अब करना क्या है। अभी तक तो ये चीज़ें हम कानूनी खेल रहे थे ना, अब कानून ने हुक्म दिए तो करना क्या है। तो पूरी उनकी टीम ने ये डिसाइड किया और फैसला दिया है कि हमें सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को मानना पड़ेगा, हमें उसकी तरफ जाना पड़ेगा। यानी इरफान कादिर जो इलेक्शन कमीशन के वकील हैं उनकी पड़ी ही रह गई हैं। सारी टीम ने ये कहा है कि हमें सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की तरफ जाना है। हाँ, अब मुझे नहीं पता अगर हुकूमत तामुन ना करे तो ये कह के जाए तो वो तौहीन अदालत तो लगनी उस टाइम सिचुएशन क्या होगी। बहरहाल नून लीग के हवाले से भी मुझे अब पता है कि एक और इजलास बुलाया गया और उस इजलास में भी आईनी माहिरीन को बुलाया गया। उनका ज़रा हमें एज अ पार्टी ज़रा सोलो फ्लाइट तो लेके देखें, हमें कहीं भड़का पुश करके आगे मरवाया तो नहीं रहे।
تو ان آئینی ماہرین نے بھی کہا ہے کہ آئین کے مطابق ہی نون لیگ کو چلنا چاہیے، آئین کے مطابق ہی فیصلے پر عمل کرنا چاہیے. اپیل میں جایا جا سکتا ہے اس فیصلے کی، لیکن یہ فیصلہ مسترد نہیں کر سکتے. دیکھتے ہیں کیا فیصلہ کرتے ہیں. آئینی قانونی ماہرین تو سب کہہ رہے ہیں ان کو سیاسی شہادت حاصل کرنے کا بہت شوق ہے. پھر میں نے بولا کہ سیاسی موت تو مر سکتے ہیں، یہ سیاسی شہید نہیں ہو سکتے. شہید ہونے کے لیے کچھ ڈیلیور کرنا بہت ضروری ہے، کچھ قربان کرنا بہت ضروری ہے. یہ تو ابھی تک لے ہی رہے ہیں ہم سے، عوام سے. انہوں نے دیا تو کچھ بھی نہیں ہے، کم از کم اس ٹینیور میں بدقسمتی سے انہوں نے دیا کچھ بھی نہیں ہے، وہ آٹے کے تھیلے اور چند لاشوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں دیا. جی یہ بھی اسکیم نکلے گا انشاءاللہ سستی روٹی کی طرح، اس مفت آٹے والا اسکیم. آپ کو پتہ چلے گا انشاءاللہ تعالیٰ کہ اس میں کیا ہے. مجھے تو 100% یقین ہے آپ کو پتہ چلے گا. بہرحال پی ٹی آئی نے جو میں صبح دوپہر میں خبر دی تھی کہ 122 ٹوٹل جو سینئر بیوروکریٹس اور پولیس افسران ہیں ان کی ایک لسٹ جاری کی تھی. عدالت میں اس کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا. بیوروکریٹس اور پولیس افسران کو یہ سیاسی وابستگیاں رکھتے ہیں، پی ٹی آئی کا الزام یہ ہے، اور یہ پی ٹی آئی کے مخالف سرگرمیوں کے اندر ہیں. تو لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو پی ٹی آئی کی درخواست پر 7 دن میں فیصلہ کرنے کو کہا ہے. الیکشن کمیشن کو اب ان کو ہٹانا پڑنا ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ ثبوت سارے پی ٹی آئی کے پاس موجود ہیں. 2/3 میجورٹی کی مالک یہ پاکستان تحریک انصاف کی جماعت ہے، اور یہ اگر ان افسران پر عدم اعتماد کر رہی ہے تو الیکشن کمیشن کو ہٹانا ہوگا، کیونکہ الیکشن کمیشن ہی نگران سیٹ اپ اندر ساری تعیناتی ٹرانسفر اور پوسٹنگیں کرتی ہے. تو ریلیف ہوگا پاکستان تحریک انصاف کے لیے اگر یہ 22 افسران جو ہیں یہ صوبہ بدر کر دیے جاتے ہیں، تو یہ ان کے لیے ریلیف ہوگا. اور دوسری ایک نئی گیم شروع ہوئی ہے، بڑی انٹرسٹنگ گیم شروع ہوئی، یہ بھی میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں. میں نے تو خیر تھوڑا بہت آئیڈیا شائیڈیا لے کے ٹلا شلا مارا تھا، میرے کو وہ خبر کوئی نہیں تھی، لیکن میرا تھا مگر مجھے کیا پتا وہ بات درست ہو جائے گی. گجرانوالہ بار ایسوسی ایشن نے جی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس امین الدین کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کا اعلان کر دیا. لو جی کر لو بات، جیسے کو تیسا صحیح. اب ادھر ریفرنس ڈال رہے تھے گجرانوالہ بار کونسل والوں نے کہا ہے کہ ہم جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس امین الدین کے خلاف ریفرنس فائر کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ یہی 2 ججز تھے جنہوں نے چیف جسٹس کو از خود نوٹس کی سماعت سے روک دیا تھا. یعنی جونیئر نے سینئر کو، یعنی اولاد نے ابے کو منع کر دیا تھا، جونیئر نے سینئر کو منع کر دیا تھا کہ آپ نے از خود نوٹس نہیں لینا. انہوں نے کہا یہ توہین کے ریفرنس میں آتا ہے، تو اس لیے ان کے خلاف ریفرنس دائر کرنا چاہیے. گجرانوالہ بار ایسوسی نے باقاعدہ اعلان کر دیا ریفرنس دائر کرنے کے لیے، اور حکومت بھی جسٹس قاضی فائز اور جسٹس امین کے کندھوں پہ رکھ کے توپ چلانے کی کوشش کر رہی تھی نا، تو وہ کندھا اتر گیا. اور جہاں یہ ان کا راستہ روزے وہاں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا راستہ رک. میں نے کہا تھا نا کہ ان کے چیف جسٹس ہونے کے راہ میں بھی کئی رکاوٹیں آ سکتی ہیں ان تمام اقدامات کے بعد. تو ایسا ہی لگ رہا ہے اگر یہ ریفرنس دائر ہو گیا نا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بھی کام سے روک دیا جائے گا. تو جیسے ہی ریفرنس دائر ہوتا ہے کام سے روک دیا جاتا ہے، تو اس کو بھی فیل کریں. یہ چیز چل رہی ہے. اور یہاں اب میں تھوڑا ذرا مریم بی بی کی گفتگو، میں نے آپ کو بولا کہ کوئی ایسی خاص نہیں ہوتی کہ جس پہ بہت زیادہ تبصرہ کیا جا سکے، کیونکہ وہ ساری کاپی پیسٹ خبریں ہوتی ہیں ساری. عمران خان نے یہ کہا، ان کی بیوی نے یہ کیا، ان کے توشہ خانہ نے یہ کیا، ان کے یہ کیا، زمان پارک میں یہ ہوا، وہاں یہ کر رہے تھے، وہاں یہ ہو رہا تھا. اس کے علاوہ کچھ نہیں. وہ لاڈلا ہے، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، یہ سب چیزیں ہم نے روز کی سنی ہیں نا، کوئی ایسی چیز نہیں ہے. مریم بی بی کا خطاب سننا نا تو ان کے فیشل ایکسپریشن ذرا دیکھ لیا کریں. شاید میں اینکر ہوں، میں ذرا اچھے سے نوٹ کر لیتا ہوں، آپ کو پتہ چلے گا ان کے جملے ان کے چہرے کے ساتھ میچ نہیں کرتے. بس کسی مریم بی بی نہیں کسی کا بھی خطاب سننا ہو، اگر آپ کو ایسا لگے، اگر آپ کو آخری 10 منٹ بلاول صاحب کی کرتے ہیں، اگر 30 منٹ کی ان کی تقریر ہے تو 20 منٹ نہیں کر سکتے. شاید میں کمیونیکیشن کا بندہ ہوں، اینکر ہوں، تو مجھے اس لیے تھوڑا اندازہ، تو آپ کو نوٹ پتہ چل جائے گا کون سا بندہ دل سے کر رہا ہے جو، اور کون سا بندہ پوائنٹ دیکھ دیکھ کے بات کر رہا ہے کہ میں نے محفل لوٹ لینی ہے، وہی کہلاتا ہے سیدھا. تو بہرحال یہاں سب ہے. تو مریم بی بی نے عدلیہ پر پھر حملہ کیا آج، انہوں نے کہا الیکشن نہیں کرائیں گے، جو کرنا ہے کر لو. یہ الفاظ ہیں مریم بی بی کے. انہوں نے کہا دماغی مریض جس کا مقصد ہی پاکستان میں انتشار کرنا، یہ عمران خان صاحب کو کہا انہوں نے کہا اس نے اگر فیصلہ کر لیا تو کیا پوری سپریم کورٹ، سیاست اور اسٹیبلشمنٹ اس کے پیچھے چل پڑے؟ یہ نہیں ہو سکتا. مجھے ایسا لگتا ہے جیسے اسٹیبلشمنٹ کو بھی انہوں نے رگڑا دیا ہے مریم بی بی نے آج. اسٹیبلشمنٹ بھی یہ چاہ رہی ہے کہ الیکشن اپنے ٹائم پہ ہو جائے، جس طرح سپریم کورٹ نے کہا. تو بہرحال انہیں کھلی دھمکی دی ہے کہ ہم عمل نہیں کریں گے مریم بی بی. تو بات مجھے ایسا لگ رہا ہے یہ خود کش حملہ کرنا چاہ رہے ہیں، وہی سیاسی شہید بننے کے لیے. چیف جسٹس پر ذاتی حملہ انہوں نے کیا. انہوں نے کہا فل کوٹ آپ اس لیے نہیں بناتے تاکہ آپ کی ناانصافی سامنے نہ آ جائے. مطلب یہ سیاسی شہادت چاہ رہے ہیں، اور سیاسی شہادت یہ اپنے چاچو کی بھی حکومت لے کے جائیں گے. پہلے اپنے ابا کو لے کے گئی ہیں، ابھی اپنے چاچو کو بھی لے کے جائیں گے، پھر اکیلے موج کریں گے. مجھے ایسا لگتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے آپ نے کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.